করার জন্য। ये है मोरा की कश्ती है, ये रहमत हाथ की बस्ती है, और से हिदायत मिलती है, और से रोशन बसती है। हर सुबह जमाती तारीख, हर शाम नमाती नूरानी, हर सुबह जमाती तारीख, हर शाम नमाती नूरानी, मुझे रास्ता दाया कुरानी, मुझे रास्ता दाया कुरानी, हर जगह नाम लीजिए, अगले कुरान की कश्ती है, ये रहमत आपकी बस्ती है। हम तक सलामे मुसअब है, हम बुलबुले गुलशन अरबम के, हम नगम सलामे मुसअब है, हम बुलबुले गुलशन अरबम के, खल्क़ खुदा में अफ़ज़ल है, हम खल्क़ खुदा में अफ़ज़ल है, हम सख़्त उम्म के मरहज़ल है, कलक़ की बस्ती है। हम सिद्क़ व सफ़ा के पैकर हैं, तहरीज कुरान के ज़ेवर हैं, हम सिद्क़ व सफ़ा के पैकर हैं, तहरीज कुरान के ज़ेवर हैं, हम नक्श सजफ़ के खूदर हैं, हम नक्श सजफ़ के खूदर हैं, हम लश्कर खैबर हैं, अगले कुरान की कश्ती है, ये रहमत आपकी बस्ती है। हम शब तौहीद की गज़ल करते हैं, हम शब मक़ासा करते हैं, तौहीद की गज़ल करते हैं, हम शरफ़ खुदा बन जाते हैं, हम शरफ़ खुदा बन जाते हैं, आशाक खुशबात के लिए अगले कुरान की कश्ती है, ये रहमत आपकी बस्ती है। हम मन की गली दुनिया में फारूक सिफ़त बन जाते हैं, हम मन की गली दुनिया में फारूक सिफ़त बन जाते हैं। इस्लाहे उम्मत की खातिर, इस्लाहे उम्मत की खातिर सिद्दीक़ सिफ़त बन जाते हैं, अगले कुरान की कश्ती है, रहमत आपकी बस्ती है। दिल में जिधर सारी थी ईमानो दी सब हुई थी, दिल में जिधर सारी थी ईमानो दी सब हुई थी, कलमे हक़ के पढ़ते हैं, कलमे हक़ के पढ़ते हैं, कुरान पूरी चीज़ अगले कुरान की कश्ती है, ये रहमत आपकी बस्ती, वो दावत हम भी देते हैं, जो हिफ्ज़ कुरान करते हैं, वो दावत हम
گا ہم کرتے ہیں ہم یوں صلاتی کرتے ہیں یہ اہل قرآن کشتی ہے ضلع احمد الحق کی مسجد ہے شفیع سمت بن جاتا ہے رزاق کر آتا ہے شفیع سمت بن جاتا ہے سنت کا دیا جب جلتا ہے سنت کا دیا جب جلتا ہے فطرت کا دیا اٹھ جاتا ہے اہل قرآن کی کشتی ہے ضلع احمد حق کی مسجد ہے روشن عارف کے دم سے اے عاصم تیری بے جبی روشن عارف کے دم سے اے عاصم تیری بے جبی راجا کی کامش کے دارش راجا کی کامش کے دارش چفکی تیری شکل جگی ہے اہل قرآن کی کشتی ہے ضلع احمد حق کی مسجد ہے بیبی سبس میں خواب مگر ابر لگائی تکلم بیبی سبس میں خواب مگر ابر لگائی لم جو قمر ندی خون جگر جو قمر ندی خون جگر ہے فخر چمن وہ نور کا جگہ اہل قرآن کی کشتی ہے ضلع احمد حق کی مسجد ہے شاعری کی نظر وہ رکھتے ہیں وہ فکر غزاتی رکھتے ہیں وہ فکر غزاتی رکھتے ہیں جو تاب حرم میں روشن ہے جو تاب حرم میں روشن ہے وہ سب نظام جلاتے ہیں اہل قرآن کی کشتی ہے ضلع احمد حق کی مسجد ہے وہ جتنا قداری امداد غیرت کرتے ہیں وہ جتنا قداری امداد غیرت کرتے ہیں وہ محسن قوم ملت ہے وہ محسن قوم ملت ہے اطاعت سے خدمت کرتے ہیں اہل قرآن کی کشتی ہے ضلع احمد حق کی مسجد ہے صادق کی تحت گناہ خالق یہ گلشن بھی شاطر ہے صادق کی تمنا ہے خالق یہ گلشن بھی شاطر ہے شاداب رہے آباد رہے شاداب رہے آباد رہے جائے چمک کی شاخ رہے اہل قرآن کی کشتی ہے ضلع احمد حق کی مسجد ہے قرآن سے ہدایت ملتی ہے قرآن سے روشن مسجد ہے السلام علیکم